अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व सामईन, जो अहबाब तबलीगी जमात से वाबस्ता है और तबलीगी जमात में वक्त लगाते रहते हैं और तबलीग में जाते रहते हैं, वो लोग इस बयान को ज़रूर सुने। आजकल हमारे मुआशरे में ये बात आम होती जा रही है कि जो अहबाब तबलीग से वाबस्ता हैं, तबलीग में वक्त लगाते हैं, वो आम तौर पर अक्सर को तो यूं देखा गया है, उलमा को नहीं मानते या मदारिस को नहीं मानते या खानका को नहीं मानते, सिर्फ तबलीग ही में वक्त लगाना और तबलीग में चिल्ला लगाना, 4 महीने लगाना और साल लगाना और 3 दिन लगाना, इसी को ही दीन समझते हैं। और जो उलमा बेचारे 10-10, 15-15 साल तक मेहनत करके कुरान की तफसीर सीखते हैं, अहादीस मुबारका सीखते हैं और फिक़ह सीख कर लोगों के सामने बयान करते हैं, उनकी अहमियत उनकी नज़र में कुछ भी नहीं होती। जो लोग तबलीगी जमात ही को दीन समझते हैं, वो इस बयान को पहले जरूर सुने और जितना हो सके उतना अपने तमाम अहबाब में आगे शेयर करें। और इस बयान के बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप इस बयान को पूरा जरूर सुने। जमाना कहां से चला गया, उम्मत के हमारे लोग, आलम अरब के अरब नौजवान क्या क्या फिक्रें कर रहे हैं, और हम आज मदरसे वाले तबलीग पर, तबलीग वाले मदरसे पर, ये दोनों मिलकर खानका पर क्या बकवास हो रही, कहां लगे हुए हैं। हमारी गुफ्तगूओं का मौजू यही है कि ये काम अफजल, ये काम अफजल, ये बेकार और वो बेकार। खुदाए पाक की कसम, जितनी मर्तबा तुम इन फजूल बातों पर बात करोगे, उतनी मर्तबा तुम अल्लाह से जुबान हाल से ये कहते हो कि अल्लाह हमें जन्नत नहीं चाहिए, हमें जहन्नम चाहिए। ये बातें करने की एक एक लम्हा कीमती है, एक एक सेकंड कीमती है। अपनी जबान को ठीक से बात करो, इस्तेमाल करो, या कुछ काम कर सकते हो करो, वरना खामोश तो रहो। काम करने वालों के दिल तो मत तोड़ो। जानते हो कि जो उलमा किताबें लिखते हैं, जो उलमा फतवे लिखते हैं, जो उलमा कुरान और बुखारी का दर्स देते हैं, उन्होंने अपनी जवानियों की बेहतरीन रातें, तुम तो अपनी बीवियों से लुत्फानंदोज हुआ करते थे, और वो नौजवान उलमा अपनी जवानियों की बेहतरीन रातों को किताबों के साथ गुजारते थे। तब वो इस काबिल हुए हैं कि वो कुरान का दर्स दे रहे हैं। तुमको कुरान का दर्स हकीर मालूम होता है? जहालत की इंतहा है। एक गश कर लिया और समझे कि हम दीन के ठेकेदार हो गए। बदतरीन दर्जे की जहालत है। इसका कोई ताल्लुक तबलीग से नहीं है। हजरत मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह के दामन इससे पाक है, हजरत मौलाना यूसुफ का दामन इससे बिल्कुल पाक है। जानते हो हजरत मौलाना इलियास को? वो तबलीग के जिम्मेदार हो। तुम्हें पता है मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह कौन थे? जिस वक्त मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह से कहा गया कि हजरत शेखुल हिंद के घर की मस्तूरात में ये कहलाया है कि आप बयान कर दीजिए, हजरत मौलाना इलियास खड़े हो गए। कहने के इलियास की यह औकात है कि शेखुल हिंद के घर की मस्तूरात में बयान करें। उसके बाद थोड़ी देर रोते रहे और फिर कहने लगे, उस घर का एहसान है, मैं उस घर का गुलाम हूं, उस घर की औरतों के हुक्म को टाल नहीं सकता। उसके बाद नंगे पैर देवबंद की उस गली में चले जहां मेरे वालिद साहब ने उस गली में चलकर मुझे बताया, इस गली में शेख हजरत मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह कभी चप्पल पहन के नहीं चले। अल्लाहु अकबर। क्यों? फरमाया, ये मेरे उस्ताद के उस्ताद का मकान है, मैं यहां चप्पल पहन के नहीं चल सकता। जब हजरत शेखुल हिंद के यहां पहुंचे तो जानते हो वहां की औरतों ने मोढ़ा बिछा रखा था, एक कुर्सी बिछा रखी थी बैठने के लिए, ताकि हजरत उस पर तशरीफ रखें और बयान फरमाएं। तो बजाय मोढ़े पर बैठने के एक नौकर और गुलाम, बल्कि भिखारी की तरह घर की चौखट पर बैठ गए। घर की औरतों ने कहलवाया, हजरत से कहो कि ऊपर आकर बैठे। कहने लगे, मैं इस घर का गुलाम हूं, मैं चौखट से आगे नहीं बढ़ सकता। क्या हो गया है लोगों को आज? क्या कयामत करीब है? क्या हमने अपने दिलों पर मोहर लगवाने का फैसला कर लिया है? क्या हमको ये बात नहीं मालूम कि हजरत मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह 3 दिन के लिए जब जमात में निकलते थे, 3 दिन के लिए मेवात जाते थे, तो खुद फरमाते थे, अगरचे मेरे साथ जाकिरीन की जमात होती है, मेरे साथ सालिहीन की जमात होती है,
لیکن 3 دن لوگوں کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کی وجہ سے میرے دل میں گرد و غبار آ جاتا ہے. میں جب تک خانقاہ رائے پور میں جا کر ذکر نہیں کرتا، اس ماحول میں نہیں رہتا، تب تک میرا دل صاف نہیں ہوتا. اللہ اکبر. حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کا دل 3 دن نکلنے کے بعد اس کا محتاج سمجھے وہ کہ مجھے اللہ والوں کے بعد حضرت رائے پوری کے پاس جا کر ذکر کو کرنا پڑے گا، تب میرا دل صاف ہوگا. اور آج اللہ اکبر ہم یہ سمجھتے ہیں ہمیں ضرورت نہیں اللہ والوں کے پاس جانے کی. کیا ہمارا دل حضرت مولانا الیاس کے دل سے زیادہ چمک گیا ہے؟ جنون کی بھی کوئی حد ہوتی ہے. اللہ کے بندو، ہونا تو یہ چاہیے کہ سب شعبے میں لگے ہوئے لوگ دوسرے شعبے والوں پر رشک کریں. ہونا تو یہ چاہیے کہ علم والے ذکر والوں سے کہیں آپ کتنے خوش نصیب ہیں، آپ کتنے خوش نصیب ہیں کہ آپ تو گھنٹوں اللہ کی یاد میں ڈوبتے ہیں، آپ کو اللہ سے رابطہ ہو جاتا ہے، آپ کی تو ہر دھڑکن سے اللہ اللہ کی آواز آتی ہے. ہم لوگ تو مسئلے مسائل پڑھانے میں لگے رہتے ہیں، کتابیں پڑھانے میں لگے رہتے ہیں. آپ ہمارے لیے دعا کر دیں. اس کے جواب میں ذکر والوں کو علم والوں سے کہنا چاہیے، علم والوں سے کہنا چاہیے کہ کیسی بات کر رہے ہیں آپ تو امت کے اور قرآن اور رسول کے درمیان ترجمان ہیں. آپ کو اللہ نے چنا ہے حضور کی مرضی کو عوام تک پہنچانے کے لیے، طلبہ تک پہنچانے کے لیے. آپ قال اللہ و قال رسول کے ترجمان ہیں، آپ بڑے محسن ہیں، آپ نائب رسول ہیں. ہمیں آپ پر رشک آتا ہے. اور ہونا تو یہ چاہیے کہ یہ دونوں مل کر دعوت والوں سے کہیں کیا آپ کا نصیب ہے، آپ کتنے پیارے ہو، اپنی جان مان لے کر آپ نکلتے ہو اللہ کے راستے میں، آپ گشت کرتے ہو، آپ کو لوگ جھلکتے ہیں، آپ کا لوگ مذاق اڑاتے ہیں، آپ کا لوگ دل توڑتے ہیں، آپ برا نہیں مانتے، آپ ان کے لیے دعا کرتے ہیں، آپ تشکیلیں کرتے ہو، آپ ملکوں پھرتے ہو، آپ بہت اونچا کام کر رہے ہو. ہمارے لیے دعا کرتے رہا کرو، ہم بہت محتاج ہیں. اور دعوت والے پلٹ کر علم اور ذکر والوں سے یہ کہیں حضرت یہ آپ کیا فرما رہے ہیں، آپ کا مقام، آپ بہت اونچا کام کر رہے ہیں. آپ تو علماء ورثۃ الانبیاء، آپ تو انبیاء علیہ السلام کے وارث ہیں. ہم تو بہت معمولی لوگ ہیں. یہ تو غنیمت ہو گیا تو کچھ کلمہ نماز کو سیکھنے کا راستہ ہمارے لیے بھی نکل آیا. کاش کہ دین کے مختلف شعبوں میں لگے ہوئے لوگ اپنے کو چھوٹا اور دوسرے کو بڑا سمجھ رہے ہوتے تو پھر اللہ کی نگاہ میں سب بڑے ہو جاتے. زمانہ کہاں سے چلا گیا. امت کے ہمارے لوگ عالم عرب کے عرب نوجوان کیا کیا فکریں کر رہے ہیں، اور ہم آج مدرسے والے تبلیغ پر، تبلیغ والے مدرسے پر، یہ دونوں مل کے خانقاہ پر کیا بکواس ہو رہی، کہاں لگے ہوئے ہیں. ہماری گفتگو کا موضوع یہی ہے کہ یہ کام افضل، یہ کام افضل، یہ بیکار اور وہ بیکار. خدا پاک کی قسم جتنی مرتبہ تم ان فضول باتوں پر بات کرو گے اتنی مرتبہ تم اللہ سے زبان حال سے یہ کہتے ہو کہ اللہ ہمیں جنت نہیں چاہیے، ہمیں جہنم چاہیے. یہ باتیں کرنے کی ایک ایک لمحہ قیمتی ہے، ایک ایک سیکنڈ قیمتی ہے. اپنی زبان کو ٹھیک سے بات کرو، استعمال کرو. یا کچھ کام کر سکتے ہو کرو، ورنہ خاموش تو رہو. کام کرنے والے ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.